बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह, व अला आलिका व सहाबिका या खातमुन नबिय्यीन। असद बिन उज़ैर रज़ी अल्लाह अन्हु आप मक्का दे सरज़मीन ते आए, काफर सन, कलमा नहीं पढ़िया। अबू जहल नाल काफरां नाल मक्के दे सरदारां नाल मुलाकात हुई। जदों मक्के दे ताजरां नाल मक्के दे सरदारां नाल मुलाकात हुई, उन्होंने कहा असद बिन उज़ैर तू साढ़े शहर आया है, साढ़े इलाके मक्का पाक के सरज़मीन ते आया है, तेनू एक नसीहत करना है कि जो काबतुल्लाह वाला बाजार है उस साइड ते ना जाई, और उस दे नाल एक घर है, उत्थे एक जादूगर दा घर है, उस बाजार में ना जाई। असद बिन उज़ैर नू मक्के दे काफरां ने, मक्के दे मुशरिकीन ने मना कर दिता कि जिस बाजार के अंदर हजूर पाक का घर है कि उस बाजार में तू ना जाई। असद बिन उज़ैर कहते हैं कि मैं उस बाजार में क्यों नहीं जाना। उन्हें मक्के के काफरां ने, मक्के के सरदारां ने कहा कि ए असद बिन उज़ैर, उस बाजार के अंदर जादूगर का घर है। आपने फरमाया जादूगर का घर है तो फिर की है? उन्हें कहा जादूगर बड़ा अजीब है। असद बिन उज़ैर फरमाते ने कि किंज दा जादूगर अजीब है। मक्के के काफरां ने कहा इंज दा अजीब है कि जेड़ा ओनू वेख लवे उंदा हो जाता है, जिन्हों वो तक लवे उन्होंने अपना गुलाम बना लेंदा है। आ मेरे करीम आका नूं अल्लाह ने शान दी। काफर कह रहे ने कि जेड़ा ओनू देख लवे उंदा हो जाता है, ते जिन्हों वो वेख लवे उन्होंने अपना गुलाम बना लेंदा है। असद बिन उज़ैर उन्होंने मना किया कि उस बाजार में दाखिल ना होवी, उस बाजार में जादूगर का घर है। असद बिन उज़ैर रज़ी अल्लाह अन्हु आप उन्हां काफरां को उठे, आप सैर ते हो गया, आप दे नाल 5 साथी सन, 5 बंदे और सन आप दे साथी। आपने उन्होंने मुखातब होकर फरमाया कि यार आप बड़े बड़ी जगह पे गए हैं, बड़े बड़े इलाके मुल्क शाम गए, मुल्क यमन गए, और मुल्क के अंदर जाके आप तजारत की, जादूगर ने मुलाकात हुई है, जादूगर देखे ने, लेकिन इंज दा जादूगर आज तक नहीं देखा कि जड़ा बंदा ओनू वेखे उंदा हो जाए, जिन्हों ओ तके उन्हों अपना गुलाम बना लेवे। इंज दा जादूगर नहीं वेख्या। असद बिन उज़ैर ने मेरी राय ए वे कि आप मक्के दे सरदारां नाल बाकी मुलाकात बाद ही करांगे, बाकी गुफ्तगू बाद ही करांगे, काबतुल्लाह दा तवाफ बाद ही करांगे, बैतुल्लाह दी ज़ियारत बाद ही करांगे, और तजारत भी बाद ही करांगे। पहले उस दे नाल मुलाकात ना कराइए, पहले उस दे नाल मुलाकात ना कराइए। और नाल दे 5 साथी सन, उन्होंने कहा असद बिन उज़ैर ठीक है, आप बाकी मामला सारे बाद ही करांगे, पहले उस जादूगर नाल मुलाकात कराइए। चल पे उस बाजार में दाखिल हुए। इस बाजार के अंदर में करीम आका का घर मुबारक है, हजूर पाक तशरीफ फरमा सन। असद बिन उज़ैर ने देखा करीम आका का चेहरा, पहली निगाह असद बिन उज़ैर दे आप दी निगाह मुस्तफा दे चेहरे ते पई। आप अपने नाल दे साथियां नूं कहंदे ने कि जादूगर तां रज के कोड़े हुंदे ने, ये तो सोने दे भी सरदार लगदा है। यानी असद बिन उज़ैर ने अपने नाल दे साथियां नूं कहा कि बड़ी बड़ी जगह ते मैं जादूगर देखे ने, जादूगर नाल मुलाकात हुई है, लेकिन जादूगर रज के पैरे ते कोड़े ते शक्ल बाद सूरत हुंदी है, ते आ तां मैनूं सोना दा भी सरदार लगदा है। असद बिन उज़ैर आंदे ने आज तक मेरी अख ने इंज दा सोना तक्या ही नहीं। ए असद बिन उज़ैर ने आख्या अपने साथियां नूं, सिदरतुल मुंतहा को जिब्रील अलैहिस्सलाम बोले होंगे, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आख्या होएगा ए असद बिन उज़ैर तेरी आंख ने इंज दा सोना वेखे कोई नहीं, मेरे रब ने इंज दा सोना बनाया ही नहीं। असद बिन उज़ैर अपने नाल दे साथियां नूं कहंदे आप इन्हां दा मुकाम नाम शान नहीं जानते, आप पूछने इन्हां दा नाम की है, इन्हां दा मुकाम की है, इन्हां दे शान की है। असद बिन उज़ैर मेरे करीम आका दे बारगाह दे अंदर हाजिर होए, अर्ज करदे सोनिया तुहाडा नाम की है? मेरे आका फरमांदे मेरा नाम अब्दुल्ला है, मेरा नाम मुहम्मद है। मेरे आका ने फरमाया मेरा नाम मुहम्मद है। असद बिन उज़ैर अर्ज करदे सोनिया महबूबा किधर है तुहाडे अब्बा जी का नाम अब्दुल्ला तो नहीं? मेरे आका ने फरमाया हाँ मेरे अब्बा जी का नाम अब्दुल्ला है। कहता है असद बिन उज़ैर सोनिया किधर तुहाडे दादा जी का नाम अब्दुल मुतलब तो नहीं? मेरे आका ने फरमाया हाँ मेरे दादा जी का नाम अब्दुल मुतलब है। असद बिन उज़ैर ने कमाल की गल की, अर्ज करता है सोनिया तुसी ओ नबी तो नहीं
جن دا میلاد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیان کر گئے نے. میرا آقا نے فرمایا میں وہی نبی ہاں جن دا میلاد حضرت عیسیٰ علیہ السلام بیان کر گئے نے. اسد بن عزیر عرض کردے سنیا تہاڈی شان تہاڈا مقام کی ہے؟ میرا آقا فرماتے انی رسول اللہ میں اللہ دا رسول ہاں, مینوں اللہ نے اپنا محبوب بنا کے بھیجا ہے, مینوں اللہ نے اپنا آخری نبی بنا کے بھیجا ہے. اسد بن عزیر عرض کردے سنیا محبوبہ پھر یہ دسو کیا دوڑے تے اللہ نے کوئی کتاب نازل فرمائی؟ میرے آقا نے فرمایا ہاں اللہ نے میرے تے قرآن نازل فرمایا, اللہ نے آخری کتاب قرآن پاک قرآن مجید میرے تے نازل فرمایا. اسد بن عزیر عرض کردے سنیا اس قرآن پاک وچ اس کلام وچوں ایک سورت میں سناؤ تاکہ میں سن لواں جس طرح تہاڈی سورت سونی ہے کیا جو تہاڈے تے نازل قرآن پاک ہویا ہے وہ بھی سنا ہے. میرے کریم آقا نے سورت فاتحہ دی تلاوت فرمائی, سورت فاتحہ میرے کریم آقا نے پڑھی. ادھر میرے کریم آقا نے سورت فاتحہ اسد بن عزیر نو سنائی. اسد بن عزیر نے میرے کریم آقا دی کولو سورت فاتحہ سنی قدماں وچ گر پے. یارو پڑھن والا قرآن صاحب قرآن ہوئے تے کیوں نہ اللہ تعالی اسد بن عزیر دی تقدیر بدل کے رکھ دے. جا قرآن سنیا قدماں وچ گر پے. عرض کردے نے اسد بن عزیر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح تہاڈی سورت سونی ہے جو تہاڈے دی کتاب نازل ہوئی سونیا وہ بھی سونی ہے. کلمہ پڑھو, کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. 6 بندے اسد بن عزیر اور 5 بندے آپ دے نال کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. میرے کریم آقا ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسد بن عزیر تم جاؤ مدینہ پاک جا کے تبلیغ کرو, اپنے علاقے چلے جاؤ, جا کے دین اسلام دی دعوت دو. اسد بن عزیر نے کمال دی گل کیتی. عرض کردے سونیا محبوبہ کہ اس وقت پرندے دے سونیا پر کٹ دئیے, سونیا اڈن جوگا نہیں رہندا. ہن سونیا تہاڈا در ہوئے گا ساڈا سر ہوئے گا. سونیا اپنا تن من اسی سب کچھ قربان تہاڈے قدماں تو کر دیواں گے. سونیا اپنی گردن کٹا دیواں گے. سونیا تہاڈا دامن نہیں چھوڑاں گے. سونیا تہاڈا در ہوئے گا ساڈا سر ہوئے گا. سونیا سب کچھ چھڑ دیواں گے, تہاڈا در نہیں چھوڑاں گے. سونیا ہن تے جان ہی قربان کر دیواں گے. یعنی اسد بن عزیر کہتے سونیا ہن تہاڈا در چھڑ کے سونیا اسی نہیں جاواں گے, اسی اپنے جانا سونا تہاڈے تے قربان کر کے جاواں گے. اسد بن عزیر آپ نے میرے کریم آقا دا حسن جمال دیکھا, حضور پاک سیرت دے کے کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے. اللہ تعالیٰ سمجھن اور عمل کرنے دی توفیق عطا